चलिए रिकॉर्डिंग भी ऑन हो गई है। तो अभी हमने क्या बनाया है, सबसे पहले गिटहब पे अपने सिंपली एक रिपोजिटरी बनाई है। स्टेप्स क्या है, अपने प्रोफाइल पे जाओ, रिपोजिटरीज पे क्लिक करो, फिर न्यू पे क्लिक करो, रिपोजिटरी का नाम दो। अभी फिलहाल हमने रीडमी ऐड किया है, नाम हमने गिटिग्नोर ऐड किया है। तो अब अच्छा, इसमें एक वो भी है ना, अभी जो लोग साथ साथ काम कर रहे हैं इन्होंने अब गिट लोकली सेटअप किया हुआ है। चले सही है, सेटअप ना भी किया हो ना तो चलो, ये कह रहे हैं नहीं सर। तो इसका सिंपल ये होता है ना, आपने गिट इंस्टॉल करना होता है और फिर आपने सीएमडी के थ्रू थोड़ा सा कॉन्फ़िगर करना होता है। उसमें आप अपना यूजर नेम देते जो गिटहब पे, और साथ में आप उसको फिर कंफर्मेशन भी करते, इधर से प्रूव करते हैं हाँ भाई वो लोकली तुम चेंज कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। मैं ये वैसे भी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अगर आपको फिर कुछ और हो तो वो आप कर सकते हो। तो अभी आप बस ये आपको ये हुआ ना कि जो नो सर वाला है तो वो गेटअप पे पुश नहीं कर पाएगा, तो उसको मैनुअली करनी पड़ेगी, उसके लिए मैं आपको बता दूंगा तरीका, सही है। तो अभी जो ये जो मैं नई रिपोजिटरी बना ली है, जो ऊपर आपको यूआरएल शो हो रहा है ना, ये आपने कॉपी कर लिया अपने उसका, जो आपने नई रिपोजिटरी बनाई हुई है। यहाँ पे देखें, ये आपके यूजर नेम लिखा होगा, साथ में रिपोजिटरी का नाम लिखा होगा। तो इसको कॉपी कर दें सारे, और जिनके पास गिट इंस्टॉल है उनके लिए, उनकी बात कर रहा हूँ, सही है। फिर आए अपने प्रोजेक्ट फोल्डर पे, फॉर एग्जाम्पल मैं कर रहा हूँ, या पे एक स्क्रीन शो, हाँ ये शो हो रही है। फॉर एग्जाम्पल मैं जिस जगह पे आपने अपना प्रोजेक्ट पे काम करना है वहाँ पे जाइए आप, सही है। मैं यहाँ पे काम करना चाह रहा हूँ इस पाइथन प्रोजेक्ट्स वाले पे, तो सिंपली यहाँ पे ऊपर लिखे सीएमडी आपने लिखा, फिर सिंपली लिखे गिट, फिर क्लोन, और जो आपने वहाँ से एड्रेस कॉपी किया था उसको यहाँ पे पेस्ट कर दो। जैसे आपने पेस्ट किया, फिर डायरेक्ट सिंपली करें इंटर। अभी देखें वो कह रहे हैं कि क्लोन वार्निंग, वैसे वार्निंग को इग्नोर करके तुमने इम्पिटी वो किए। अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी आपको शो हो रही होगी, तो मैं रिफ्रेश करता हूँ, ये वाला, ये देखिए यहाँ पे ये फोल्डर आ चुका है, साइन एप्स टेक वाला। अभी ये दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो चुके हैं, ये मेरा फोल्डर और ये गिटअप पे ये दोनों से कनेक्टेड है। अभी वहाँ पे मैं कोई चेंज करता हूँ, फिर जैसे ही मैं उसको पुश करूंगा वो यहाँ पे आ जाएगी चीजें। तो ये मैंने फोल्डर बना लिया, साइनैप्स देख। अभी हम करते हैं एंटी ग्रेविटी, ओपन करते हैं। एंटी ग्रेविटी में ओपन करता हूँ, ये मैंने एंटी ग्रेविटी इंस्टॉल किया हुआ था, एंटी ग्रेविटी आईडी। सही, तो अभी इसको मैं क्या करता हूँ, अभी मैंने एंटी ग्रेविटी को इस फोल्डर पे ऑलरेडी ओपन किया हुआ है, सही है। तो यहाँ पे आपको वो फोल्डर भी नजर आ रहा होगा, ये है वो फोल्डर, देखें ये इस, अभी जो भी हम काम करेंगे ना वो इस फोल्डर के अंदर यहाँ पे शो होगा, सही है। जो मैं आपको चीजें बता रहा था ना कि जो इंटीग्रेविटी में होती है, ये वो एडिटर है जहाँ पे हम अपना कोड रिव्यू करते हैं, जो उसने लिखा होता है। यहाँ पे आपको सारा कोड शो हो रहा होगा, ये होता है एजेंट मैनेजर। यहाँ पे देखें हमारे पास कितने एजेंट्स हैं, ये जिमिनाई के 1 2 3 4 5 6 7 8 जिमिनाई के, क्लाउड के 2 है, क्लाउड सोनेट 4.6 है, क्लाउड ओपस 4.6 है। यहाँ पे आप अपने एजेंट्स को मैनेज कर सकते हैं कि आप किसके साथ काम करवाना चाह रहे हैं। मैंने रखा हुआ है 3.1 प्रो हाई, एंड सर यहाँ एक्सक्यूज मी, जी
سر جب فرسٹ ٹائم اینٹی گریوٹی انسٹال کرنے کے بعد اوپن کرتے ہیں تو اس طرح تھوڑا سا بتا دیں کہ وہ کس طریقے سے ہم پھر مطلب اسٹارٹ کریں گے اس میں. ابھی جب آپ جیسے ہی اوپن کیا نا، سب سے پہلے تو وہ آپ کو کچھ کنفیگریشن مانگے گا کہ آپ یہ اس کو ایسے رکھنا چاہتے ہیں ایسے. اس کا سمپل یہ ہے کہ جو اس نے آلریڈی سلیکٹ کیا ہوا ہے آپ اسی کے ساتھ جائیں، جو وہ ریکمینڈ کرتا ہے اسی کے ساتھ جائیں. پھر آپ اس کو جیسے ہی اوپن کریں گے نا، آپ کے سامنے یہاں پہ بالکل امپٹی اسپیس ہوگی. یہاں پہ صرف لکھا ہوگا اوپن فولڈر یا امپورٹ فرام گٹ. آپ ڈائریکٹ گٹ ہب سے بھی امپورٹ کر سکتے ہیں، یا آپ اوپن فولڈر پہ کلک کریں گے یہاں سے. جیسے یہاں پہ اوپن فولڈر میں کرتا ہوں تو یہاں پہ آپ سمپلی جانا ہے، اس کو بتانا ہے کہ تم نے کون سا فولڈر اوپن کرنا ہے. میں اسے کہتا ہوں کہ تم پائتھن پروجیکٹس والا فولڈر اوپن کرو، تو بس سمپلی سلیکٹ فولڈر اور وہ یہ فولڈر اوپن ہو جائے گا. یہ سمپل اسٹیپ ہے اس کا. اوکے سر. اور یہاں پہ ہم اپنی ساری ایجنٹ سے بات کریں گے، یہاں پہ کنورسیشن کریں گے. یہاں پہ ساری کمانڈ ہوں گی، کمانڈ پرومپٹ ہے یہ. یہاں پہ ساری فائلز شو ہوں گی، صحیح ہے. اور اپنے ماڈل کا کوٹا بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ آپ آئیں گے کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے ماڈلس. یہاں پہ آپ کو کوٹا شو ہوگا. دیکھو جیمینائی کے جو ماڈلز ہیں وہ ابھی میرے پاس 100% ہے. وی ڈی بی اور 5 جیسے جیسے آپ یوز کریں گے نا یہ تھوڑے کم ہوتے جائیں گے، صحیح ہے. تو اس کا بھی آپ نے دیکھنا ہے، تو آپ نے زیادہ ٹوکنس کنزیوم نہیں کرنے. اور ابھی ہم ایکچولی اسٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم نے کیا کہا تھا کہ سب سے پہلے ہم کیا کریں گے، اپنی وہ چیف فائلز بنائیں گے، صحیح ہے. تو اس کے لیے میں نے فارمس یہاں پہ لکھا ہوا تھا، فارمس یہ والے ہیں وہ فارمس، صحیح ہے. پہلے میں یہ پہلا فارم کاپی کرتا ہوں کہ جس سے وہ چیف فائلز بنے گی ہماری. یہاں سے وہ فارم تو یہ میں آپ کو ادھر بھی بھیجتا ہوں اگر وہ کاپی ہوتا ہے تو. یہ میں فارم کاپی کیا. یہ فارم کس کے لیے؟ یہ وہ پلاننگ والا ہے، صحیح ہے. یہ میں نے ساری چیزیں رکھی ہوئی ہے. آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے کہ اپنے اوپر یہاں پہ پروجیکٹ کا نیم چینج کر دیں، پروجیکٹ کا نیم. یا یہ بھی کر سکتے ہیں آپ کے یہ فارم دے کسی اے آئی کو اور ساتھ میں اپنے ایپ کا آئیڈیا دے اسے. سمپلی جتنا سمپلی آپ اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں کریں. ساتھ میں یہ پرومپٹ دیں اور ساتھ میں اپنے ایپ کا آئیڈیا دیں. اور اس کو کہو کہ یہ جو پرومپٹ ہے نا اس کو جو میں نے تمہیں آئیڈیا دیا ہوا ہے اس کے حساب سے ری رائٹ کرو اس فارم کو. تو وہ آپ کو ایک فارم لکھ کے دے دے گا. اس فارم کو پھر آپ نے یہاں پہ لا کے اس اینٹی گریوٹی کو دینا. آ گئی سمجھ؟ تو یہ والا میں کاپی کرتا ہوں. کاپی ایک یہاں پہ میں چیک کرتا ہوں اگر یہاں پہ پیسٹ ہوتا ہے تو. یہاں پہ سارے آتا ہی نہیں ہے نا. 1 منٹ 5 تک ہوا ہے. آدھا فارم کلیئر ہو گیا، آدھا میں وہاں سے کاپی کرتا ہوں. 5 کون سا ہے یہ؟ باقی ٹینشن آپ نے نہیں لینی، ریکارڈنگ بھی آنا ہے اور ساری چیزیں بھی میں آپ کو دے دوں گا، ٹھیک ہے. تو یہ میں نے کاپی کیا ہوا تھا. ابھی یہاں سے میں اس کو وہ فارم دیتا ہوں. اسٹارٹ کرتے ہی اپنی ایکچوئل ورک سے یہ وہ پرومپٹ آ گیا. اور اس کو میں ساتھ بتاتا بھی ہوں کہ ورکنگ ڈائریکٹری سے بتاتا ہوں کہ تم نے کس پروجیکٹ کے کام کرنا ہے، صحیح ہے. یہاں پہ میں ٹاپ پہ لکھتا ہوں ورکنگ ڈائریکٹری. جی میں نے فولڈر بنایا ہوا تھا سائنیپس ٹیک. اس پہ رائٹ کلک کریں، یہاں پہ کاپی پاتھ، اور اس کو میں یہاں پہ سے دے دیتا ہوں. اور ڈائریکٹ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا، سمپل انٹر کر دیں.
اب وہ یہاں پہ کام کرنا اسٹارٹ کر جائے گا وہ اپنا، اور آپ کو ساری چیز یہاں پہ شو ہو جائے گی. صحیح ہے. اچھا ان دی مین ٹائم آپ کا کوئی کوشچن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں، یا آپ کوئی اور چیز آپ پوچھنا چاہتے ہیں. ابھی دیکھیں جیسے میں نے آپ کو کہا نا، وہ جو چیز بنا کے دیتا ہے اس آپ ڈائریکٹ وہ نہ کریں، اس کو ویریفائی بھی کریں. ابھی جیسے میں صرف یہ والا دیکھتا ہوں کہ جو میں نے اس سے ریکوائرمنٹس بنائی تھی، کون سا ہے وہ PRD والے میں، صرف میں اس کو ہی دیکھتا ہوں. دیکھو یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے اس نے کہ سیلف رننگ، ہاں فیچرز کون کون سے، سنگل فیچر میں نے دیا ہوا تھا، اس نے یہ صحیح بنایا ہے. نیکسٹ بٹن یہ بھی اس نے صحیح بنایا ہے. فلٹر نے بھی کیا ہے، یہ بھی اس نے صحیح بنایا ہے، یہ بھی صحیح کیا ہے. تو یہاں پہ آپ سمپلی ریویو کرنا ہے. صحیح ہے. تو یہاں پہ آپ ایکسیپٹ چینجز ایکسیپٹ کرنا چاہ رہے ہو، یہاں بھی میں ایکسیپٹ آل کر لیتا ہوں. ابھی یہاں پہ دیکھیں، یہاں سارے فائلز آ چکی ہے اس کے اندر، جو میں آپ کو کہا تھا کہ ہم نے کیا کرنا ہے، 6 فائلز بنانی ہے. دیکھیں 1 2 3 4 5 6 6 فائلز آ چکی ہے. صحیح ہے. پہلا ہو گیا جب ہم نے کہا تھا کہ ابھی اگر ہم اس کو ہم ویریفائی کرنا چاہتے ہیں کہ کیا یہ جو اس نے یہ چیز بنائی ہے، کہ یہ جو چیز اب ہم اس AI کو ہم نے بتانا ہے نا کہ یہ جو فائلز اب بن چکی ہے تم اس کو ریڈ کرو، اور جب تم اس کو ریڈ کرو پھر مجھے بتاؤ بھی کہ کیا کیا سمجھے تم اس کو. جو میں نے تمہیں بتایا اس ورڈنگ میں نہیں، اپنے الفاظ میں بتاؤ. اگر وہ جو اگر مجھے رسپانس دیتا ہے، اگر وہ جو میں بنانا چاہ رہا ہوں اس حساب سے ہو تو صحیح ہے، ہم آگے جا سکتے ہیں. اگر نہ ہو تو میں اسے بتا دوں گا کہ ابھی تم نے صحیح نہیں کیا ہے. تو یہ پوری پروم کی لسٹ بھی میں آپ کو دوں گا. تو ابھی اس کو میں کاپی کرتا ہوں، اور یہاں پہ میں آ کے اس کو پیسٹ ڈن. ابھی میں اس کو بتاؤں گا تم اس کو خود ہی ریڈ کرو اور کیا سمجھو تم. پھر میں اس کو آگے یہاں پہ لکھوں گا کہ ہاں اس نے جو باتیں کی ہے، جو میں بنانا چاہ رہا ہوں اس کے حساب سے ہے یا نہیں. جیسے میں نے اس کو رولز وہ بتائے ہوئے تھے کہ تم نے کیا کیا یوز کرنا ہے، ریئیکٹ یوز کرنا ہے، وائٹ یوز کرنا ہے، یہ چیز یوز کرنی ہے. ہاں اس نے بھی صحیح کہا ہے. یہ کیا کام کرتا ہے، ویب ایپ ہے جو کہ انٹرویو کی پریپریشن کے یوز ہوتا ہے. فلیش کارڈ کا سسٹم ہے، فلٹر کا بھی کام کرتا ہے. ہاں تو اس کو جب میں نے ریڈ کیا مجھے پتا چل گیا کہ ہاں اس نے سچ میں ایکچولی ریڈ کیا ہوا ہے، خود سے نہیں لگا ہوا. تو اچھا یہ کہہ رہی ہے، یہ کہہ رہے فائل کیسے بنائی ہے. اچھا وہ میں نے اس کو فارم دیا ہے نا، وہ اس نے فائل خود بنا لی ہے. فارم میں نے اوپر کاپی بھی کیا ہے، یہاں پہ اوپر میں نے چیٹ میں بھیجا ہوا ہے. اس کے بعد میں وہ فائل خود ہی بنا لی ہے. صحیح ہے. میں نے اس میں اسپیسیفکلی بتایا ہوا تھا اس فارم کے اندر کہ مجھے تم یہ چیف فائل بنا کے دو. دیکھیں یہاں پہ میں لکھا ہوا ہے create exactly 6 files in the exact location. یار میں اس کو بتایا ہوا ہے تو تب اس نے یہ فائلز بنا کے دی ہے مجھے. آ گئی سمجھ. اور یہ دوسرا فارم تھا یہاں پہ، یہ آ گیا دوسرا والا فارم. یہ کس لیے کام کرتا ہے کہ جو اس میرے پروجیکٹ کو وہ سچ میں سمجھا بھی ہے یا نہیں. اچھا ایک چیز مجھے بتا دیں، آپ یہاں سے فارم کاپی کر سکتے ہیں اس چیٹ سے. صحیح نہیں. چلے آپ ابھی یہ جو زینب خان ہے آپ ساتھ ساتھ بنا رہی ہے. چلے اوپر ان کو بھی بتا دے کہ کیسے کاپی کرتے ہیں. شاید آپ نے اس پہ اوپن کیا ہو ڈیسک ٹاپ پہ، تو اس پہ ڈائریکٹ سمپلی ایسے کاپی ہو رہا ہے. کوئی نہیں فارم میں دے دوں گا، بس آپ ورک فلو سمجھے. آپ مین چیز ہوتی ہے کہ آپ نے جو ہم نے اسٹارٹ میں بتائی تھی نا کہ ہم نے ایجنٹ کو گائیڈ کرنا ہے، ڈائریکشن سے ہم نے دینی ہے. تو بس وہ سمجھے آپ کہ ڈائریکشن اچھے سے دے اور پھر ججمنٹ بھی اچھے سے کریں.
तो अब मैं जाता हूँ, वो पढ़ता हूँ कि हाँ ये दूसरा भी हो गया। सही है, प्लानिंग भी मैंने कर ली और वो मेरे प्लानिंग को समझ भी चुका है हमारा एआई। अब हम नेक्स्ट क्या करेंगे? स्टार्ट में मैंने आपको बताया था कि अभी हम पेजेस में पे काम करना स्टार्ट करते हैं। सही है, कि तुम उसको, मैं कहूँगा कि तुम एक फेजेस बनाओ। उसने ऑलरेडी फेजेस बनाए होंगे, मैं आपको यहाँ पे दिखाता जो फेजेस वाला ये देखे फेज वन में उसने क्या कहा है, मैं सिंपल सेटअप करूंगा और क्वेश्चंस को लोड करूंगा। दूसरे में मैं फेज में मैं फ्लिपकार्ट वाला बनाऊंगा। तीसरे में मैं बटन्स बनाऊंगा। चौथे में मैं प्रोग्रेस बटन बनाऊंगा। पांचवे में मैं काउंटर वाला सिस्टम करूंगा। और ये 5 फेज इसमें बनाए हुए हैं। सही है, तो अभी हम उसे कहेंगे कि तुम इन फेज वाइज काम करना स्टार्ट कर दो। तो उसके लिए मैंने प्रॉम्प्ट लिखा हुआ है, ये वाला सिंपल सा प्रॉम्प्ट है। यहाँ पे सिर्फ आपने फेज नाम देना है उसको, स्टार्ट फेज नंबर 1 या 2 या ये 3, बात जिस किस तरह फेज। कॉपी करेंगे सर इसमें एंटी ग्रेविटी में? क्या? सर ये जहाँ पे आपने प्रॉम्प्ट के लिए पाथ कॉपी किया है ना, तो ये किस तरह कॉपी करेंगे? ये फोल्डर आपको नजर आ रहा है यहाँ पे? उस जी जी फोल्डर सर। पे राइट क्लिक, फोल्डर पे राइट क्लिक करें और ये कॉपी पाथ लिखा हुआ है। सर समझ आ गई? ये सर समझ आ गया। सही है, तो प्लानिंग हमारी कंप्लीट हो गई। ये वाला फॉर्म भी मैंने कॉपी कर दिया। ये तीसरा फॉर्म आ गया, इसमें हम क्या करेंगे? फेज 1 पे काम करना स्टार्ट कर लेंगे। ये मैंने आया कॉपी पेस्ट, ये आया मेरा प्रॉम्प्ट। अब वो क्या कहेगा, इस फेजेस में आएगा, देखेगा फेज नंबर 1 क्या है वो प्रोजेक्ट सेटअप और क्वेश्चंस को लोड करेगा। तो इसमें मैंने क्वेश्चंस रखे नहीं है शायद। प्रोजेक्ट सेटअप में बेसिक ये होता है ना कि वो अपने लिए जो जो लाइब्रेरीज यूज करेगा ना, जो जो बैकएंड पे यूज करेगा, वो यहाँ पे इंपोर्ट करता जा रहा है। सही है? मैं करता हूँ एक्सेप्ट ऑल और यूज करेंगे ना क्वेश्चन, वो क्वेश्चन भी मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ, इसके अंदर उसको दे देता हूँ अपने उस प्रोजेक्ट के अंदर, सोर्स में। और डेटा दिया दे रहा है। तो मैं स्किप करता हूँ। ये मुझसे पूछ रहा है ना कि वो क्वेश्चन मैं खुद बनाऊँ या क्या, तो मैं इसको कहता हूँ कि स्किप करो तुम इस टाइम। ये काम कर रहा है, सही है, वर्किंग। तभी अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप ऑफ कोर्स पूछ सकते हैं आप।
اچھا یہ جب آپ اس کے ساتھ کام کر رہے ہو نا انٹیگریٹی کے ساتھ، جب وہ کوئی لائبریری انسٹال کرنا چاہ رہا ہوں، یا پہ کوئی ریکویسٹ کرے گا آپ کے ساتھ کہ یہ میں ٹرمینل میں رن کروں، تو یہ میں یہاں پہ دیکھتا ہوں npm انسٹال، تو یہ سمجھے گا ہمیں سمپلی لائبریری انسٹال کرنا چاہیے. تو یہاں پہ میں کیا کروں گا، اس آپشن کو سلیکٹ کر کے نیچے پہ سبمٹ کر دوں گا کہ یہاں پہ انسٹال کرو. تو یہاں پہ آپ نے اس کو بھی دیکھنا ہے. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے نا کہ کچھ مسئلہ آ جاتا ہے تو وہ پورا آپ کے ایسے کمانڈ لکھ لیتا ہے جس سے آپ کی پوری فولڈر ہی ڈیلیٹ ہو جاتا ہے یا کوئی فائل ہی ڈیلیٹ ہو جاتی ہے. تو اس کو بھی آپ نے ساتھ ریویو کرنا ہے. اوکے کوئی ایشو نہیں، اگر آپ لیو کرنا چاہتے ہیں تو لیو کریں. ریکارڈنگ بھی پھر آپ دیکھ سکتے ہیں، ریکارڈنگ میں آپ بھیج دوں گا گروپ میں. اور اس کے اندر بھی میں سلائڈس کے اندر بھی اپنا کانٹیکٹ ایڈ کر دوں گا نا، اگر آپ کو کوئی چیز چاہیے ہو یا تو پھر آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. کوئی پرابلم ہو، کوئی بھی چیز ہو، آپ پوچھ سکتے ہیں. اور ایک چیز جو آپ کو بتا رہا تھا نا کہ جہاں پہ ہمیں ریئل انڈرسٹینڈنگ کا پتہ چلتا ہے، تو وہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ساتھ ساتھ وہ کام کر رہا ہے وہ ساتھ میں بتا بھی رہا ہے کہ میں کیا کیا کر رہا ہوں اس ٹائم پہ. وہ آپ اس کو ریڈ کر کے آپ انڈرسٹینڈنگ کے لیے یوز کر سکتے ہیں. ابھی وہ پھر کہہ رہا ہے کہ ہاں یہ رن کرو، تو میں کہتا ہوں ہاں بھائی رن کرو اس کو. اور میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ وہ خود ٹیسٹنگ کرتا ہے. ابھی دیکھو یہ جو اس نے کمانڈ رن کی ہے نا npm run dev، ابھی وہ اس کو جو بیک اینڈ ہے نا اس کو لانچ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. صحیح ہے. تو وہ خود یہ اس نے اوپن کیا ہے شاید، اس کو میں کلوز کر دیتا ہوں. ابھی مجھے کہہ رہے تھے کہ اس ایڈریس پہ آپ جائیں اور مجھے پھر بتا سکتے ہو تم کہ یہ چل رہا ہے یا نہیں. تو میں اس کو کاپی کرتا ہوں کہ اس نے مجھے خود لنک دیا ہے. صحیح ہے. اور مجھے کیا کہہ رہا ہے کہ تم اس پہ جاؤ اور مجھے بتاؤ کہ سب چیزیں صحیح ہے اور کوشچن اس نے لوڈ کیے ہیں. اور مجھے کہہ رہا ہے کہ اس کا اسکرین شاٹ
लो और फिर मुझे कंफर्म करके दो। तो मैं इस यूआरएल पे जाता हूँ। ये देखें, अब ये हमारा सिंपल सा पहला फेज है। तो मैं इसको बताता हूँ, हाँ भाई क्वेश्चन नजर आ रहे हैं। वो देखे वो खुद, मैंने कहा था ना वो ब्राउजर में खुद करता है, वो देखे वो खुद। ये देखिए नीचे पढ़ रहे हैं आप, खुद स्क्रीनशॉट भी ले रहा है, कंसोल लॉग्स भी ले रहा है, वो खुद ही टेस्ट कर रहा है। तो ये सिंपल पहला फेज में हमने क्या लिखा हुआ था उसे देखे, आपको मैं दिखाता हूँ फेजेस वाला। एक तुमने सेटअप करना है प्रोजेक्ट को, और दूसरा क्वेश्चन को सिर्फ नोट करना है। तो वही, तो ये इंटरनेट का इशू है थोड़ा ना, तो उधर वो भी चल रहा है, तो इसलिए थोड़ा सा मैं डिस्कनेक्ट हो गया।
तो सॉरी गाइस, इधर एक्चुअली इधर वो भी लगा हुआ है ना, एंटी ग्रेविटी, वो लाइब्रेरी इंस्टॉल कर रहा था, तो उसकी वजह से थोड़ा इंटरनेट का इशू हो गया। अच्छा, तो उसने वो कर दिया है यहाँ पे, और वो देखो मुझे खे भी रहा है। मैंने क्या कहा था कि एक टाइम पे हमने एक फेज करना है, सही है। तो वो कह रहे हैं मैंने फेज वन कर दिया, अभी मैं आगे नहीं जाऊंगा, तुम्हारे अप्रूवल का वेट करूंगा। फिर मैं उनको क्या कहा था कि हर एक फेज के बाद हमने टेस्टिंग भी करनी है, सही है। तो टेस्टिंग के भी मैंने फॉर्म लिखे हुए। कहाँ पे है? यहाँ पे, यहाँ पे देखे कि टेस्टिंग प्रॉम्प्ट के कोई भी फेज में अप्रूव करूँ तो पहले तुम इसको टेस्ट करो, उसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे भी लिख लेता हूँ, और एंटी ग्रेविटी को पे देता हूँ कि ये जो तुमने जो फेस पे भी काम किया है, बताओ मुझे को ये सही भी है या नहीं, सब कुछ मुझे बता दो। क्योंकि अगर यहाँ पे यही पे प्रॉब्लम आता है ना, तो मैं इसको यही पे सॉल्व कर दूंगा, तो आगे पे जब मैं आगे जाऊंगा ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएंगे मुझे। अभी जो आपको मैंने एक चीज बताई थी ना कि उसको खुद कहो कि तुम टेस्ट भी खुद लिखो अपने लिए, तो देखो उसने अपने लिए टेस्ट लिखा है, टेस्ट फेज वन। अभी वो उसको रन करने की कोशिश कर रहा है, वो जो यूनिट टेस्टिंग की आपको मैंने बात की थी। तो अगर ऐप से आप वाइप कोडिंग करते हैं ना, तो आपकी ऐप सही जबरदस्त बनेगी, कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी और आपको समझ भी आएगी, और आप एक ही गो में पूरी चीज बना भी लेंगे। और इसने रिपोर्ट भी किया है, देखिए मैं आपको कहा था ना कि जो चीज वो बना रहा है वो उसको समझ लेते हैं तो आपको फिर आसानी होती है। अगर आप कोई आपसे पूछे या आपको कोई प्रॉब्लम आए, कोई बग आए, तो आप इजीली उसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी इसको मैं इतना ज़्यादा पढ़ नहीं रहा, बस इसमें नीचे लिखा हुआ है कि हर एक चीज़ फास्ट है, फेज वन वेरीफाइड है, और अभी हम फेज टू पे जा सकते हैं। तो मैं वही फेज वाला फॉर्म कॉपी करता हूँ और इसको यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। सिर्फ मैं उसको ऊपर चेंज करके क्या कर लूँगा, फेज वन की जगह फेज टू कर दूंगा, और इंटर। आपको मैंने ये फॉर्म दिया ऊपर, मैंने भेजा हुआ था कि फिर से भी भेज देता हूँ अगर। अभी वो देगा खुद यहाँ पे आके टेस्टिंग कर रहा है वो। देखिए जब मैं उसको कार्ड पे उसने खुद क्लिक किया और देखा कि हाँ ये रोटेट हो रहा है या नहीं, देखा उस कार्ड पे जैसे मैंने क्लिक किया वो रोटेट भी हो रहा है। और फेज टू में भी शायद यही लिखा होगा कि फेज टू में तुमने क्या करना है, फ्लिप कार्ड, हाँ देखे वही वो उसने बना दिया।
अभी मैं फिर से बताता हूँ, वो टेस्टिंग वाला, कि तुमने ये जो फेज 2 बनाया है इसको टेस्ट करो कि ये सही है या नहीं। बस हम एक दो के लिए करते हैं, फिर आगे वैसे ही टाइम ज़्यादा ले रहा है तो आगे हम डायरेक्टली बनाते जाएंगे फिर। अभी देखिए इसने एक और टेस्ट फेज बना लिया अपने फाइल टेस्ट फेज 2, जिससे वो अभी फेज 2 को टेस्ट करेगा और फिर मुझे रिपोर्ट करेगा कि हाँ भाई फेज 2 भी सही काम कर रही है या नहीं। तो अगर आपको खुद टेस्टिंग नहीं करना चाहते या आपको थोड़ा सा वो है इसमें, तो आप ऐसे उससे टेस्ट करवा सकते हैं। अभी मुझे क्या कह रहा है, ऑल चेक पास सक्सेसफुली, फेज 2 इज फुली वेरीफाइड, फेज 2 भी बन गए। तो मैं क्या करूँगा, मैं फेज 3 कहूँगा कि फेज 3 पे काम करना स्टार्ट कर दो अभी तो। अच्छा एक और चीज़, यहाँ पे मैंने एक ये भी फॉर्म ड्राफ्ट पे लिखा हुआ है कि अगर आपको कोई चीज़ समझ ना आती हो ना, तो आप उसे ये फॉर्म दें। तो ये कि इधर सिर्फ इस ब्रैकेट में सिर्फ चीज़ चेंज करे जो जिस चीज़ को समझ ना आ रही हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिखा हुआ है फ्लिप, जो कार्ड को फ्लिप कर रहा है वो कैसे कर रहा है। तो मुझे अगर समझ नहीं आ रही हो तो मैं ये वाला फॉर्म उठा के उसको दे दूंगा, वो मुझे बता देगा कि ये कैसे कैसे काम कर रहा है। तो इससे क्या होगी, मुझे ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होगी उसकी। तो मैं एक्चुअली कौन से सारे टेक्निक्स यूज़ कर रहा हूँ, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग वाले। वो दूसरे जो वाइब कोडिंग वाले मीम्स भी बहुत सारे बने होते हैं ना, तो उससे अप्रोच से हम थोड़ा सा बच के जा रहे हैं। अगर आप ऐसे वाइब कोडिंग कर दे तो ये कोई बुरी चीज़ नहीं है। किसी का कोई क्वेश्चन तो नहीं है? अभी हम देखते हैं फेज 3 में क्या हो रहा है। नेक्स्ट बटन और फिल्टर्स, वो हम आगे यहाँ पे देखते हैं। हाँ यहाँ पे देखें, नेक्स्ट भी आ गया है, काम भी कर रहा है ये, और यहाँ पे फिल्टर भी लगा हुआ है। मुझे रिग्रेशन के देखने, एनएलपी के देखने, फ्यूचर इंजीनियरिंग के देखने। देखिए रिग्रेशन के सारे आ गए, एनएलपी के सारे आ गए। तो मतलब सही काम कर रहा है ये चीज़। अभी देखिए वो इतना स्मार्ट हो गया ना, उसने टेस्ट भी खुद लिख लिया है। वो कह रहा है अभी मैं खुद ही टेस्टिंग करूंगा। तो अभी वो ये टेस्ट कर रहा है अकेले। अगर कोई एरर आता है ना तो फिर मैं आपको ये बताता हूँ कि एरर को कैसे सॉल्व करते हैं। अच्छा एक चीज़ मैं आपको बताई थी ना कि साथ साथ, मैं पहले दो स्टेप्स में भूल गया, कि आप साथ साथ पुश भी करते जाएंगे टब पे फेज वाइज। तो मैं थोड़ा लेट हो गया, लेकिन अभी मैं इसको पुश भी करता हूँ उधर। पहले मैं इसे बताता हूँ ना कि तुम्हें
गिट इग्नोर फाइल बनाओ। हमें गिट इग्नोर हम इसलिए यूज करते हैं ना कि अभी जो जिसमें ये लाइब्रेरीज पड़ी हुई है जो इंस्टॉलेशन के लिए, तो उसको हम गिटहब पे पुश नहीं करते, तो उसको हम कहाँ पे रखते हैं? एक फाइल होती है डॉट गिट इग्नोर के नाम से। तो जो चीजें हमने गिटहब पे पुश नहीं करनी होती उसको हम उस गिट इग्नोर फाइल में रखते हैं। अभी फॉर एग्जाम्पल आप कोई फ्यूचर में कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं जिसमें आप कोई एपीआई की यूज कर रहे हैं, अभी आपने अगर एपीआई की कोई गिटहब पे पुश कर दिया, हर एक अपने एपीआई की कॉपी करके उधर पेस्ट करता जाएगा अपने प्रोजेक्ट में, और सारा बिल आप पे आएगा। इसमें केस भी आया था कि एक बंदे पे आया था 65,000 डॉलर का बिल आया था उसके अंदर, सिर्फ किस गलती की वजह से उसने अपनी अपनी एपीआई की गलती से उधर ही पुश कर दी थी। तो ये चीजें आपने रखनी है। मैं जो कहता हूँ कि तुम्हें गिट इग्नोर फाइल बनाओ, तो जो चीजें है ना जो गिटअप पे पुश नहीं करना चाहिए उसको तुम इधर ही रखो। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला डॉट गिट इग्नोर फाइल, यहाँ पे अंदर बहुत सारी चीज पड़ी होती है जो चीज हमने पुश नहीं करनी। यहाँ पे देखें, ये चीजें मैंने नहीं करनी, नोट के मॉड्यूल्स में नहीं करने, जो मैं इन्वायरमेंट फाइल बनाऊंगा वो मैं नहीं करने। इसके अंदर हम एपीआई कीज रखते हैं, डॉट ई एन वी फाइल जो होती है ना अपने डेटाबेस इसके यूआरएल एपीआई कीज वगैरह, यहाँ पे मैंने बताया हुआ है कि इसको तुम पुश नहीं करो। तो गिटअप पे डालने का सिंपल तरीका ये, मैंने ऑलरेडी उधर से क्लोन किया हुआ था, आपने गिटअप पे बना के प्रेजर किया था, तो अभी हमने डायरेक्ट पे सिंपली पुश कर सकता हूँ। इसके लिए क्या करना है आपने सिंपली, अभी ये इस टाइम पे कहाँ पे, पाइथन प्रोजेक्ट्स की डायरेक्टरी पे, और मेरे फोल्डर का नाम क्या है, साइनैप्स टेक। तो मैं इसको कहूँगा तुम यहाँ पे आओ टर्मिनल में, तो मैं इसका लिंक कॉपी करूंगा, कॉपी पाथ, और सीडी कमांड जिसे कहते हैं चेंज डायरेक्टरी, और ये पेस्ट कर दूंगा। तो अभी ये यहाँ पे आ गए, ये देख सकते हैं आप। इसका सिंपल तरीका क्या है पुश करने का, पहले गेट ऐड, और फिर डॉट लिखे, डॉट का मतलब सारी फाइल्स जितनी तुमने भी बना चुके हो, सिर्फ गेट इग्नोर के अंदर जो लिखी होगी उसको वो स्किप कर देगा, बाकी सबको गेट को दे देगा। दे देगा ये सारी फाइल उसने गेट को दे दी। अभी क्या करना है, आपने कमेंट करनी है। अभी ये चीजें सिर्फ ऐड मतलब गेट के लिए रेडी है ये। स्क्रीन ये मैंने लिखा और फिर एंटर। अभी ये जो सारी चीजें है ना वो गेट के रिकॉर्ड में भी आ गई है। सही है। अभी अगर मुझे यहाँ पे इसको कहाँ पे देखना हो, ब्राउजर में देखना हो यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे तो मुझे कुछ नहीं हुआ, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, इसको पुश करूंगा कहाँ पे, तो मेन जहाँ से ये ओरिजिनेट हुआ है, जिस जहाँ जो इसका ओरिजिन है, तो उसको क्या करना है, गेट पुश ओरिजिन मेन। ये मेन मतलब अभी मैं गिट को बता रहा हूँ, तुम इस सारे कोड को पुश करो कहाँ पे, ओरिजिन पे और मेन ब्रांच में। अगर आपने किसी और ब्रांच में करना हो ना तो यहाँ पे आप उधर ब्रांच बना के नई ब्रांच, उस ब्रांच का नाम यहाँ पे लिख लें, जो मैं आपको ब्रांचिंग स्ट्रेटेजी बताई हुई थी कि क्यों ब्रांचिंग यूज करते हैं। तो इसको एंटर करें। ये क्या कह रहा है,
ابھی یہاں پہ دیکھیں جیسے ایک ایرر آیا ہے کہ یہ اس کو ایکسیس کیوں نہیں کر پا رہا. یہ میں اسی سے پوچھ رہا ہوں کہ یہ ایرر کیوں آیا ہوا ہے. ساتھ میں کنٹیکسٹ بھی دوں گا. ساتھ میں ہم نے دیا کنٹیکسٹ کہ I was trying to push into origin main branch. یہ مجھے لگ رہا ہے گٹ ہب کا ہی کوئی ایشو ہے ہوسٹ کا. اچھا وہ انٹرنیٹ کا ایشو ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ کوئی اس کا ایشو نہیں, انٹرنیٹ کا ایک ایشو ہے. میں انٹرنیٹ کام کر رہا ہے یا نہیں, ایک منٹ اس کو ٹیسٹ کرتا ہوں. انٹرنیٹ کا ایشو ہے تبھی وہ کوڈ پوش نہیں ہو رہا تھا. وہ کمانڈ بھی آپ کو میں یہاں پہ لکھ کے دیتا ہوں. پہلے آپ کرتے گیٹ ایپ, اس سے ساری فائل اس کے ریکارڈ میں آ جاتی ہے. گیٹ آپ کے پاس اگر انٹرنیٹ کسی کے پاس صحیح چل رہا ہو نا تو وہ اس کو ٹرائی کر سکتا ہے. تو پھر ہم کرتے ہیں گیٹ فارمیٹ اور -m مطلب یہ میسج, اور یہاں پہ اپنا میسج ٹائپ کر سکتے ہیں دوسرا. اور پھر گیٹ پوش اوریجن مین, اس سے اب کیا ہو جائے گا, جہاں پہ وہ آیا ہے وہاں پہ پھر سے ہو جائے گی. صحیح ہے. تو چلو اس کو بعد میں ٹرائی کرتے ہیں پش کرنے کی. سمجھ تو آپ کو آ گئی ہے نا. کسی کو کوشچن ہے یہاں تک گٹ یا گٹ ہب پہ سمجھ نہ آئی کسی کو؟ کوشچن ہے کسی کا؟ تو ہم فیز 3 تک آ گئے تھے. اس کو آپ دیکھیے, جو میں نے آپ کو میموری کا جو کہا تھا لاسٹ میں اس میں کیا لکھا ہوا ہے, فیز 3 کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو اس کے بعد فیز 4 انٹرنیٹ کا ایشو ہے.
تو فیز 4 کا میں کرتا ہوں کافی فیزز والا کام تھا یہاں کا. جتنی آپ کی فیزز ہو نا اتنی بار آپ نے اس کو کاپی کرنا ہے. فیز 4 اس پھر اگلا لاسٹ فیز ہے ہمارا. ابھی یہ دیکھیں یہ والا سکسیسفل ہو گیا ہے, ابھی پش ہو گیا ہے. ابھی میں آپ کو اس کو گٹ اپ پہ دکھاتا ہوں. یہ میں آئے گٹ اپ پہ, اس کو میں ریفریش کرتا ہوں. یہ آپ دیکھیں ساری فائل یہاں گٹ اپ پہ بھی آ گئی ہے. اور جو میں نے کمنٹ میسج لکھا ہوا تھا ایڈٹ فائل اسٹل فیز 3 وہ سب یہاں پہ وہ کمنٹ میسج بھی آیا ہوا ہے یہاں پہ. اور جو میں نے گٹ اگنور والا کیا ہوا تھا دیکھیں اس کے اندر میں کیا لکھا ہوا تھا, جو نوڈ ماڈیولز والا فولڈر ہے یہ میں نے لکھا ہوا ہے. اور یہ یہاں پہ بنا ہوا بھی پروجیکٹ پہ, یہ بھی پش ہونا چاہیے. کیوں نہیں پش ہوا, کیونکہ اس کو میں نے ڈاٹ گٹ اگنور پہ کیا ہوا تھا. یہاں پہ دیکھیں اب کوئی کہیں پہ بھی وہ والا نظر نہیں آئے گا نوڈ ماڈیولز والا. ابھی وہ فیز 4 کو بھی خود ٹیسٹ کرے گا یہاں پہ. یہ دیکھیں کلکنگ نیچے اپنا جا رہا ہے, خود وہ ٹیسٹ کر رہا ہے. یہ اس نے اوپن کیا ہے خود. اب یہاں پہ آپ لاگ چیک بھی کر سکتے ہیں. کیا لکھا ہوا ہے کلکنگ آئی نیو اٹ بٹن. ایسے ہی جو میں آرٹیفیکٹ کی بات کر رہا تھا نا وہ سارے آپ یہاں پہ ریڈ کر سکتے ہیں. اچھا یہ والا فیز بھی بن چکا ہے. ٹیسٹنگ چلو کر ہی لیتے ہیں, ایسا نہ ہو پھر آ کے کوئی ایشو آ جائے. ٹیسٹنگ والا فارم کہاں پہ تھا, اب یہاں پہ. ان میں سے کہہ رہا ہوں ہاں بھائی فیز 4 کو ویریفائی کر دو. اچھا اس میں وہ یہ بھی اس چیز نہیں دیکھتا کہ یہ کام کر رہا ہے یا نہیں, اس میں وہ یہ بھی دیکھ رہا ہے کہ یہ جو میں نے پروجیکٹ جو انیشلی ہم نے 6 فائلز بنائی تھی نا اس کے حساب سے یہ صحیح ہے یا نہیں. اچھا اب یہاں پہ وہ کیا کہہ رہے ہیں, every check is passed, phase 4 is verified, ready for final phase. تو ایک لاسٹ کام ہم اس کو پھر کیا کرتے ہیں, پھر وہی والے ریپیٹ کرتے ہیں. اس کو بھی میں گٹ اپ پہ پش کرتا ہوں. پہلے میں کیا کروں گا, گٹ آل کروں گا.
پھر گیٹ فارمیٹ -m، میں سمپلی لکھتا ہوں یہاں پہ پیج فور completed، اور اس کو کرتا ہوں انٹر۔ اور ابھی میں اس کو کرتا ہوں گیٹ اپ پہ ہی ایک پش اوریجن میل سے۔ یہ بھی سکسیزفل ہو گیا۔ ابھی یہاں پہ آپ کو میسج آئے گا، یہ والا ہے پھر فیز 3، اس کو میں جیسے ہی ریفریش کرتا ہوں ابھی دیکھیں یہ ہے فیز 4 کمپلیٹڈ، فیز 4۔ تو ابھی ہمارا لاسٹ اسٹیپ ہے، لاسٹ اسٹیپ وہی والا فارم میں پھر کاپی کروں گا۔ ابھی ہمارا لاسٹ اسٹیپ کیا ہے 5، اس کو میں دے دوں گا 5، یہ 5 اور ڈن۔ اچھا یہاں تک کسی کا کوئی کوشچن تو نہیں ہے؟ یہ دیکھیں خود ٹیسٹنگ کر رہا ہے، آپ یہاں پہ دیکھ بھی سکتے ہیں کیسے کر رہے ہوں ٹیسٹنگ۔ ٹیسٹ بھی اس نے اپنے لیے خود لکھ لیا ہے کہ چلو رننگ کرتا ہوں، یہ بھی فائنل فیز ہے۔ تو پروجیکٹ ہم نے بنا دیا، پلاننگ بھی ہو گئی، ڈیولپمنٹ بھی ہو گئی۔ ایک منٹ اس کو گیٹ پہ پوش کر دیتے ہیں، گیٹ ایئر آر ایک فائنل کمپلیٹ۔
ये कुछ ओरिजिनल नेम। अब यहाँ पे हाँ फाइनल प्रोजेक्ट वाला भी आ गया। तो अभी स्लाइड्स में गेट भी हो गया। अभी लास्ट स्टेप हमारा क्या है? डिप्लॉयमेंट। मैं आपको कहा था कि वर्सन पे करेंगे, ये थोड़ा सा सिंपल है। तो डिप्लॉयमेंट से पहले एक और पॉइंट में लिखा हुआ है कि उससे मैं बताऊंगा कि ये जो तुमने चीज बनाई है ये डिप्लॉयमेंट के लिए रेडी है या नहीं। तो डिप्लॉयमेंट से पहले आपने ये चीज करनी है, सही है। ये वाला कॉपी करके कंट्रोल सी, इसको मैं यहाँ पे भी डाल देगा। और यहाँ पे भी। अच्छा, मेमोरी वाले में जो हमने बनाई थी ना, जिसमें हम लिखते हैं कि कितना काम हो चुका है कितना रहता है। अभी यहाँ पे देखे, फेज 5 कंप्लीट, ऑल फेजेस आर कंप्लीट नाउ। सारे लॉग्स भी इसमें लिखे हुए हैं, कौन कौन से फाइल्स चेंज की हुई थी वो भी उसमें लिखे हुए हैं, सब कुछ। और जैसे मैं कह रहा था ना कि ये वो भी कंज्यूम करते हैं, इसको देखते हैं कितने वो कंज्यूम कर लिया है। मॉडल्स पे आता हूँ मैं। यहाँ पे देखे, मेरा प्रो प्लान लगा हुआ है ना, तो इसलिए मेरा इतना वो कंज्यूम नहीं हुआ है। कितने हुआ है? 16% हुआ है। इसके इतना कम क्यों हुआ है पता है? एक तो हमने जो काम से करवाया ना, हम पूरे स्ट्रक्चर वे में करवा रहे हैं। उसके लिए हम ये नहीं छोड़े कि तुम खुद से गेस करो, एक एक चीज हम उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं, एक एक फॉर्म के थ्रू, एक एक प्रॉपर चीज क्या करना है क्या नहीं करना कैसे करना है। और इसका फायदा ये भी हुआ कि जो चीज हम चाह रहे थे वही चीज बन रही है, हमारे पास एरर्स भी नहीं आ रहे। अक्सर ज्यादा मसले एरर्स में ही आते हैं, सारा टाइम वेस्ट हो जाता है। देखिए हमें कोई एरर नहीं आया। सो अभी ये टेस्ट कर रहा है कि डिप्लॉयमेंट के लिए ये रेडी है या नहीं।
अच्छा एक क्लास इसको पहले कर लेते, कवर कर लेते वर्सल वाला। वैसे ही हम क्यों यूज कर रहे हैं, एक तो ये फ्री है, और मॉडर्न जो वेब एप्स है जिससे हम अभी नेक्स्ट जेएस पे जितनी भी बन रही है ये भी ये। दूसरा ये है ना कि अभी ये जो कोड उठाता है ना ये गिटहब से ही उठाता है, तो अगर आप फ्यूचर में कोई नई चीज ऐड करते, कोई फीचर ऐड करते तो वो ऑटोमेटिकली उसको आपके जो लाइव चल रहा है उसमें ऐड कर देता है। तो ये तो नहीं फीचर डायरेक्ट, तो इसका सिंपल स्टेप क्या है, अपने कोड को गिटहब पे पुश करो जैसे हमने सारा कर दिया। फिर वर्सल में भी उस अकाउंट से करना है ना जिस पे आपका गिटहब का अकाउंट है, दोनों सेम होने चाहिए। फिर जिस रिपोजिटरी, अभी ये रिपोजिटरी मतलब वही फोल्डर जो हमने बनाए उसको इंपोर्ट करें। फिर कंफर्म बिल्ड सेटिंग पे कर, वो आपको मैं बताऊंगा, वो खुद डिटेक्ट कर लेगा क्या क्या चाहिए। फिर डिप्लॉय पे क्लिक करें और जैसे उसने हो जाएगा बस वो आपको एक यूआरएल दे देगा। फिर वो आप कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं, यूजर्स को भी भेज सकते हैं टेस्टिंग के लिए। तो वर्सल की समझ आ गई सबको, इसको हम भी लाइव भी करेंगे। हाँ ये क्या कह रहा है, हर एक चीज पास हो गई है, सब चीज रेडी है डिप्लॉयमेंट के लिए। तो इसका प्रोसेस क्या है। अच्छा मैंने ऑलरेडी वर्सल पे अकाउंट बनाए हुए से, आप जब फर्स्ट टाइम बनाएंगे ना तो आपसे वो पूछेगा कि कंटिन्यू विद गिटहब, तो आपने गिटहब पे क्लिक करना है। फिर आपका अकाउंट आएगा, सर्च करता हूँ हमारे इसका क्या नाम है, साइनेप्स डेक। तो इसको मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ, साइनेप। ये देखे, ये आपके यहाँ पे शो हो गई। इस पे आपने करना है इम्पोर्ट। अभी उसने खुद ही कर लिया कि इस कौन से पे चल रहा है, वाइट पे। ये हमने उसे बताया हुआ था कि तुमने इसने खुद डिटेक्ट कर लिया है। अभी हमने क्या करना है, डिप्लॉय पे क्लिक करना है, वो खुद से बिल्ड करनी चीजें स्टार्ट कर देगा। अब यहाँ पे आपको रिपोर्ट बताएगा। अब ये वो जो डिपेंडेंसीज है ना वो इंस्टॉल कर रहे हैं, जो भी चीजें चाहिए होती है। कहाँ से वो ये देखता है, ये जो पैकेज डॉट जेसन है ना इसके अंदर सब कुछ लिखा होता है। अब ये भी देखे रहे, बस हमारा प्रोजेक्ट डिप्लॉयड हो चुका है। अब इंटरनेट का थोड़ा इशू है तो लोड करने में टाइम है, तो हम इसको विजिट करते हैं। अब देखें हमारा प्रोजेक्ट यहाँ पे आ चुका है, सब कुछ काम भी कर रहे हैं जी। डिप्लॉयमेंट भी हो गई, इसका आपको मैं लिंक भेजता हूँ। इसको आप यहाँ पे टेस्ट करें।
اس لنک پہ جائیں آپ. سر اسکرین شو نہیں ہو رہی. اور مجھے بتائے کہ آپ صحیح ابھی شو ہو رہی ہے. نو سر. ابھی اسٹاپ ہو گئی ہے یا پہلے سے اسٹاپ ہو گئی تھی؟ سر ابھی اسٹاپ ہوئی ہے. میں پھر سے ڈسکاؤنٹ کر کے پھر سے کرتا ہوں. جیسے شو جائے نا مجھے میسج میں یس کر کے کنفرم کر دیں. اچھا ابھی لنک پہ گئے آپ لوگ ٹیسٹ کیا؟ صحیح ہے گڈ. تو یہ بالکل گئے ہم کہاں سے پلاننگ سے لے کر پورے پروڈکشن تک ہم گئے. اچھا اس کے بعد بھی دو تین چیزیں ہوتی ہیں وہ اگر آپ کے فیوچر بڑے پروجیکٹس ہو نا کہ اس کے بعد ہم کیا سیٹ کرتے ہیں انوائرمنٹ ویریبلس. اگر آپ کی کوئی پی آئی کی یوز کر رہے ہیں اس کو آپ گٹ ہب پہ تو نہیں کرو گے آپ اسی کے اندر ایڈ کرو گے ورسل کے اندر. صحیح ہے. آپ اپنے کسٹم ڈومین کی رکھ سکتے ہیں ابھی جیسے یہ ہمارا ڈومین یہ والا ہے یار کہاں گیا. ابھی ہمارا ڈومین یہ ہے اس کو آپ اپنا کسٹم بھی دے سکتے ہیں جس طرح آپ نے کوئی ویب سائٹ ہو اس کے اندر ڈال کے یا اس کے اپنے ایپ کا ویب سائٹ بنا کے پھر آپ آٹومیٹک ریڈیپلوئز بھی جیسے ہی آپ کوئی نئی چیز جیسے میں کہنا برانچ کوئی نئی چیز آپ فیچر اس میں ایڈ کرنا چاہ رہے بس اس کو گٹ ڈپلوائے کر دے گا. اور پھر اس کو آپ مانیٹرنگ اور لاگ بھی دے سکتے ہیں کہ ریئل یوزر کتنے آئے اور کتنے کوئی ایرر تو شو نہیں ہوا ٹریفک وغیرہ. تو یہ تھا ہمارا آج کا. پہلے ہم نے پلاننگ کی. پلاننگ ہم نے آئیڈیا سے اپنے وہ اسپیسیفکیشن بنائے پھر ہم سمجھ آ گئی آپ کو پورا پروسیس. کسی کا کوئی کوشچن ہو تو آپ ادھر پوچھ سکتے ہیں ابھی.
गिटहब का कोपायलट का ये है ना कि उसका स्क्रीन आपको शो हो रही है, यहाँ पे ये लिखा हुआ है ना, ये शेयर विथ को पायलट। इसको न्यू ओपन लिंक इन न्यू टेब से मैं करता हूँ। यहाँ पे इसका भी बहुत ईजी है। आप कोई रिपोजिटरी पे काम करना चाह रहे हैं ना, तो बस, या कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं, तो सिंपल उसका यहाँ पे रिपोजिटरी बनाएं, फिर यहाँ पे आके यहाँ से रिपोजिटरी ऐड करें जिसके आप ऊपर आप काम करना चाह रहे हैं, ऐड करें पे। और यहाँ पे फिर उसको उसी तरह प्रॉम्प्टिंग की मैं आपको बहुत टेक्निक्स बताई है कि प्रॉम्प्टिंग कैसे करते हैं। मेन चीज़ होती है ना प्रॉम्प्ट देना। यहाँ पे सिर्फ, यहाँ पे आप इसे आज भी पूछे एजेंट के काम भी दे सकते हैं। यहाँ पे सारे मॉडल्स भी है, लेकिन इसका ये है कि ये फ्री वाले इतने इसमें नहीं है, ये सारे प्रो मांग रहे हैं। मेरे पास तो कोई फ्री शो नहीं हो रहा। तो आप गिटहब को पायलट से भी आप कर सकते हैं इसे। कोई और क्वेश्चन? तो सर ये जिस तरह आपने अभी एंटी ग्रेविटी पे भी काम किया और इसके अलावा गिटहब पे भी फ्री शो नहीं हो रहे, तो कोई ऐसा तरीका है कि जिससे हम क्लाउड वगैरह और इनको थोड़ा फ्री एक्सेस ले सकें? क्योंकि सर हम जब काम करवाते हैं तो कुछ टाइम के बाद ना ऑटोमेटिकली आपको पता है टोकन्स खत्म हो जाते हैं, फिर कई बार काम आधा रह जाता है। दोबारा पूछिए आप, लेगिंग हो रही थी वॉइस में। सर जिस तरह आपने अभी एंटी ग्रेविटी पे काम किया है ना, तो सर इसमें ये था कि जिस तरह हम भी काम करते हैं, कोई प्रोजेक्ट होता है बड़ा, जिस तरह मैं अभी आपको स्टार्टिंग में भी बताया कि मैं साइबर सिक्योरिटी में वो कर रहा हूँ ना, तो उसमें ये होता है कि मिडल में ही उसके टोकन्स ख़त्म हो जाते हैं और फिर मतलब इशू होता है। और इसके अलावा जो क्लाउड है उस पर भी करें तो उस तरह के इश्यूज आते हैं। और मैं अगर प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग की बात करूं तो सर मैं प्रॉम्प्ट इसी तरह ही देता हूँ, RCTNO का रूल यूज़ करता हूँ, यानी रोल, कॉन्टेक्स्ट, फिर टेक्स्ट, फिर उसके बाद उसका जो आउटपुट कैसे देनी है, और इसके अलावा फिर जो चीज़ें उसने नहीं करनी। लेकिन फिर भी सर वो मिडल में कई बार ख़त्म हो जाता है उसके टोकन्स जो AI मॉडल्स हैं या एजेंट्स हैं। तो सर ऐसा कोई तरीका है कि जिससे मतलब हमें फ्री एक्सेस मिल जाए ये क्लाउड वगैरह या कोई इस तरह का? अच्छा, क्लाउड के अक्सर वो आते रहते हैं ना कि एडवर्टाइजमेंट के लिए, और कुछ और एक भी होती है ना जिसके अंदर क्लाउड इंटीग्रेटेड होता है, तो वो फ्री पूरा देते हैं। अभी आप यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं? जी जी सर, यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ। अभी आप ये करें ना कि इधर गिटहब पे आए ना, यहाँ पे एजुकेशन वाले में अप्लाई करें, एंटरप्राइज पे। तो वो आपको ये जो यहाँ पे आपको जितने भी शो होते हैं ना गिटहब के क्लाउड के, ये फ्री में आपको मिल जाते हैं। सर ये कहाँ पे है इसका ऑप्शन? ये यहाँ पे एंटरप्राइज पे।
میرے پاس نیٹ ہی نہیں چل رہا ہے یار اتنا. کسی بھی کوشچن ہے؟ آپ سب لوگ کسی گروپ میں ہیں جو کوئی کامن ہو؟ تاکہ پھر وہاں پہ میں سارے ریسورسز بھیج دوں. اچھا یہ میں نے اپنے بھیجے ہوئے، اس کا اسکرین شاٹ اپنے پاس رکھ لیں. باقی آپ لوگ کسی گروپ میں ہیں ادھر، پھر میں یہ گٹ اپ کا سب کچھ بھیج دوں، سلائیڈز، پرومپٹس، ریکارڈنگ، سب کچھ. اچھا آپ لوگوں میں سے کسی نے اس پہ بکنگ کی تھی ٹاپ میٹ پہ؟ وہ ہینڈ ریز کریں. اچھا صرف 2 بندوں نے کیا؟ چلے ابھی آپ کے پاس وہ آئے گا نا
سیشن کے بعد ریویو کا ایک میل آئے گا، تو اس پہ آپ نے ریویو پہ دینا ہے، صحیح ہے؟ باقی کوئی کویشچن، کوئی فیڈ بیک سیشن کے حوالے سے؟ کیسا تھا سیشن؟ اینڈ آف کورس اگر آپ کو کوئی اور سیشن رکھنا ہو یا کوئی بھی چیز پوچھنی ہو تو میرے ٹاپ میٹ پہ جائیں، ادھر آپ 1 to 1 کال بھی بک کر سکتے ہیں، اور باقی جو بھی سروسز ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ بھی بالکل فری۔ کوئی پرسنلائزڈ روڈ میپ چاہیے ہو، گائیڈنس چاہیے ہو، جو بھی چاہیے ہو، تو بس 1 to 1 کال بک کریں اور پھر ادھر بات کر لیں گے۔ سو یا کسی کا کوئی کوشچن ہو تو اسی، نہیں تو پھر ہم اس کو اینڈ کرتے ہیں۔ باقی آپ لوگوں نے نہیں بتایا، آپ کے پی نیکس میں آپ ادھر بھیج دوں پھر؟ چلے پھر مجھے میسج کر دے یا میل بھی آپ کر سکتے، جو بھی چیز آپ کو چاہیے ہو۔ سو اپنا خیال رکھے، سیکھتے رہیے، سکھاتے رہیے۔ اللہ حافظ۔